अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू स्पेशल Q&A विद पीजे मीर। पाकिस्तान में एक हम चीज़ देखते हैं और वो है मिसपरसेप्शन। हर जगह आप चले जाएं, कहीं भी दुनिया के किसी खित्ते में, हमेशा हम देखते हैं कि एक चीज़ सच्ची होती है और दूसरी चीज़ होती है झूठी। तो दो चीज़ें होती है, ब्लैक एंड वाइट। और ये क्यों होती है? क्योंकि पाकिस्तान में मेजॉरिटी हम देखते हैं कि स्वाय अफवाहों के और आपको कुछ मिलता नहीं है। बहरहाल ये एक पहलू है जो कि अमंगस्ट मैं कहूंगा कि काफी और पहलू हैं पाकिस्तान में जिनको डिस्कस किया जाता है। लेकिन इस वक्त मेरे साथ यहाँ मौजूद हैं फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जनरल परवेज मुशर्रफ। यहाँ मौजूद हैं इस वक्त लंदन में, जहाँ के इनकी कमिटमेंट्स हैं थ्रू वेरियस NGOs, थ्रू वेरियस ऑर्गेनाइजेशंस, जहाँ ये जाके लेक्चर्स देते हैं, पाकिस्तान का एक व्यू पॉइंट बयान करते हैं। और आज जो लेटेस्ट खबरें हम देख रहे हैं पाकिस्तान के अंदर के वो ये हो गया, वो ये हो गया, तो मैंने सोचा कि आज प्रेसिडेंट साहब से जाके बात करें। और क्योंकि आपको थर्ड हैंड इंफॉर्मेशन तो एक मिलती है, लेकिन एक फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन जो खुद देता है इंसान, तो वो एक ज्यादा क्लियर होती है। तो यहां से मैं आपको अस्सलाम वालेकुम कहूंगा। और सबसे पहले तो मैं शुरू करूंगा सर कि ये बड़ी एक मिसपरसेप्शन से हम देख रहे हैं पाकिस्तान में कि आपने ये कर दिया, आपने वो कर दिया। तो ये क्यों है, ये इस तरह की वाई? बस एक हमारी मेरे ख्याल में पीजे एक आदत बनी हुई है कि सच को झूठ बनाना, एक झूठ की फिजा बनानी, मिसपरसेप्शन इतनी ज्यादा करवानी कि पता ही नहीं होता सच किधर, सच गायब हो जाता है। तो ये लोग अनफॉर्चुनेटली सभी लगे रहते हैं। तो इसको क्लैरिफाई करनी चाहिए, जैसे आपने कहा, ये बिल्कुल सही है। आई वुड लाइक टू क्लैरिफाई, और मैं इधर आपको इसीलिए मैं इंटरव्यू दे रहा हूं कि मैं कौन क्या मिसपरसेप्शन है बताएं, उनको मैं क्लैरिफाई करता हूं। तो बड़ी आई कि कोई शायद आपने कोई बिल्स नहीं, मीटर इलेक्ट्रिक के कोई बिल्स नहीं दिए, आपने कोई घर ले लिए, आपने पता नहीं कोई यॉट्स ले ली, इस तरह की हर किस्म की ये स्टोरीज निकल आती हैं। घर के बिल नहीं देना, ये इस किस्म के कामों में मैं कभी पढ़ता ही नहीं हूं, ना मुझे कोई इसमें इंटरेस्ट है मैं कि मैं अपने दो पैसे बचाऊं। जो ऑफिशियल रेट्स हैं वो बिल्कुल दिए जाएंगे और दे रहे हैं। वहां ये चक शहजाद की बात हो रही है, मैंने सुना है एक अंसार अब्बासी, उसने लिख दिया है कोई आर्टिकल हाईलाइट करके, और इनकी तो आदत है, इसकी आदत है, हमेशा ही नेगेटिव आर्टिकल लिख रहा होता है। तो इसको क्रेडेंस देना ना, जहां तक मेरे घर का ताल्लुक है वहां बिजली का मीटर 6 साल पुराना लगा हुआ है। मैंने, मेरे लिए जो मीटर नया लगना है वो अभी तक लगा ही नहीं है। मैंने कल ही चेक किया इनफैक्ट कि क्या है वो कोई 3-4-6 दिन में लगेगा वो मीटर। और जो भी ऑफिशियल रेट्स हैं वो पे किए जा रहे हैं, ना मैंने उसे चेंज करवाया, ना मैंने किसी से बात की कि इसको तब्दील करो, कम करो। 100 लोग उधर पहले रह रहे हैं, मैं तो अब आया हूं, मैं तो आखिरी आदमी हूं। ये एक चीज मुझे जरूर पता है, वहां ट्रांसफार्मर नहीं था, घर के लिए एक ट्रांसफार्मर लगा है जिसके लिए मैंने कोई 1.25 या 1.5 लाख रुपया दिया है, मुझे वो याद नहीं है एग्जैक्ट फिगर, मैंने दिया, मैंने पे किया है ट्रांसफार्मर के लिए, वापडा को पे किया है। और बिजली जो भी रेट है, ऑफिशियल वापडा रेट है, वो मैं पे करूंगा। लेकिन सर एक और जो चीज हम देख रहे हैं कि ये बड़ा है जी कि वो घर ले लिए हैं और बड़ी प्रॉपर्टीज बाहर खरीद ली हैं, और इस तरह की जो न्यूज है, ये अगेन इज देयर एनी ट्रूथ? काश मेरे पास इतने पैसे होते कि मैं प्रॉपर्टीज खरीदता। और एक घर मैंने जरूर लिया है यहाँ, और उसमें मेरे बेटे की मदद हुई है, और कुछ एक मेरे दोस्त उन्होंने मदद की है, फिर जाकर मैंने एक बड़ा हम्बल सा एक फ्लैट लिया है। सही बात है। एक और जो चीज है कि एक बड़ी मिसपरसेप्शन लाल मस्जिद पे बड़ी फैली हुई थी, और ये उमे हसन ये आई हैं बाहर, उन्होंने कहा कि बच्चे बड़े मारे गए और इस तरह की चीजें। ये आप बताएंगे कि ये जो ऑपरेशन हुआ है, क्या ये इंस्टेंटेनियसली हुआ या डिड यू डिलिबरेट ऑन इट? हाँ, ये तो अनफॉर्चुनेटली इतनी ज्यादा इसके बारे में झूठ फैलाई गई है कि सच का कुछ पता ही नहीं है लोगों को। तो ये बड़ा अच्छा आपने पूछ लिया है। इंस्टेंटेनियस तो जाहिर है ये नहीं था, ये तो कार्रवाई चल रही थी कोई 4-5 महीने मेरे ख्याल में, जबकि इन्होंने एक गवर्नमेंट रिट ऑफ गवर्नमेंट को चैलेंज कर रहे थे, ये मौलाना गाजी साहब और अजीज साहब, ये रिट को चैलेंज कर रहे थे। इन्होंने अंदर वो जामिया हफ्सा और लाल मस्जिद में
کوئی 2000 2500 لڑکیاں اس طرف تھیں جامعہ حفصہ میں, اور لال مسجد میں کوئی اتنے ہی کوئی 1500-2000 لوگ وہاں تھے. ہم نے جب چیک کیا کہ یہ کیا ہے, وہاں کہتے ہیں فارنرز بھی ہیں اور سوئسائڈ بامرز بھی ہیں, عورتوں میں بھی لڑکیوں میں بھی کوئی سوئسائڈ بامنگ کے لیے تیار. یہ صورتحال وہاں تھی. جبکہ ہم نے ان سے پھر بات چیت کرنی شروع کی کہ بھائی یہ ایز ڈاؤن, کام ڈاؤن کرو, اور یہ بات چیت تو سلسلہ 3-4 مہینے چلا. اس میں ہم نے کس کس کو نہیں بھیجا اندر. ہم نے کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کے لوگوں کو بھیجا, ہم نے وفاق المدارس کے لوگوں کو بھیجا, ہم نے خانہ کعبہ کے امام کو بلوایا اور بھیجا, ہم نے ایدھی صاحب کی بیگم کو بھیجا اندر لڑکیوں کے پاس. یہ ساری کاروائی چل رہی تھی, مہینوں چلتی رہی, ان سے ڈسکشنز ہوتے رہے. ان کا ایٹیٹیوڈ کیا تھا, ریٹ چیلنج کر رہے تھے. وہ چائنیز کو پکڑ کے لے گئے اور مارا, 2-3 سپاہی مار دیے, دے کلڈ. اور اس قسم کی ہائی ہینڈڈنس یہ لگاتار کر رہے تھے. الٹیمیٹلی یہ وہ کسی منسٹری کا جو دفتر تھا, منسٹری آف انوائرمنٹ کا, اس میں جا کر اسے جلایا, ان کی گاڑیاں ساری جلا دی. تو یہ کاروائی تو تھرو آؤٹ چل رہی تھی. اس کی ڈسکشن ہم کر رہے تھے, اس میں سب انوالو تھے. سب, جب میں کہتا ہوں پولیٹیکل لیڈرشپ, پرویز الہی صاحب تو ضرور انوالو تھے بالکل, کیونکہ پولیس آئی ہے, پنجاب پولیس وہاں لگی ہوئی تھی ساری. انٹیریئر منسٹری آل واز انوالوڈ, کیونکہ وہاں رینجرز کے لوگ آئے تھے, پاکستان رینجرز کے لوگ تھے, آرمی چیف, DGI سب. اور جس میں کیونکہ ظاہر ہے یہاں آرمی بھی انوالو ہوئی ہے, یہاں آرمی ہے, رینجرز, پولیس, انٹیلیجنس, سب انوالو تھے. تو ڈسکشن ہوتی رہتی تھی ریگولرلی. اور اس ڈسکشن میں ہم نے دیکھا کہ ایکشن نہیں ہو سکتا ہے, کیونکہ وہاں 5000 کوئی لوگ ہیں. تو 4 مہینے ڈیلے ہم اسی لیے کر رہے تھے کہ ان کو نکالیں وہاں سے, جائیں, یا تو پیس ہو جائے, امن ہو جائے وہاں, یا پھر اگر کچھ ایکشن کرنا ہے تو کم از کم بے گناہ تو نہ مارے جائیں نا, اور عورتیں اور بچے نہ مارے جائیں. ایک تو یہ بھی مین ایشو تو یہ بھی تھا. تو یہ اس 4 مہینے میں ہم نے اس کو وہاں کنٹینمنٹ ضرور کی. وہاں رینجرز آئے, وہاں پنجاب پولیس آئی اور ساری لگی رہی, اور فائنلی ان کو آہستہ آہستہ وہ لوگ ادھر سے نکلتے رہے. اور فائنل ایکشن جب ہوا ہے, اس وقت ہمیں پتا ہوا تھا کہ یہاں اندر کوئی 125 سے 150 لوگ ہیں. آخری کنٹینجنٹ جو خواتین کا نکلا ہے, یہ حسام خود کوئی 11-12 عورتوں کو لے کر باہر آئی ہیں. میں یہ پوچھنا چاہوں گا, اگر وہاں عورتیں تھیں تو حسام خود کیوں نکلی وہاں سے؟ جھوٹ بول رہی ہیں, ٹی وی پہ آ کر جھوٹ بولتی ہیں کہ وہاں عورتیں تھیں. خود آخری 10-11-12 عورتوں کو لے کر باہر آ گئی. تو کوئی عورت وہاں نہیں تھی, کوئی خاتون نہیں تھی, کوئی بچی نہیں تھی, کوئی بچہ نہیں تھا وہاں, اور نہ کوئی بچہ مارا گیا ہے, نہ کوئی خاتون, کوئی لڑکی, کوئی بچی ماری گئی ہے. وہاں فائنلی کیجولٹی فگر 94 تقریباً لوگ مارے گئے ہیں. اور اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. یہ جو کہہ رہے ہیں کئی 100 لوگ مارے گئے, عورتیں ماری گئیں, بچے مارے گئے, یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں. اور یہ ایکسٹریمسٹ عناصر ہیں. یہ وہ عناصر ہیں جو ایکسٹریمسٹ ہیں, جو اپنی طرف سمپتھی گین کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور جن لوگوں نے ایکشن کیا ہے اور اپنی جان پہ کھیلے ہیں, وہ شہید ہوئے ہیں, بہادری دکھائی ہے, ان کا کوئی قوم پوچھ نہیں رہی ہے کہ بھائی ان کی فیملی سے بات کرو, ذرا ان سے تو پوچھو کہ کیا ہوا ہے. ان کے ہسبینڈ نے جو دلیری دکھائی ہے, اس پاکستان کے لیے اپنا خون کا نذرانہ پیش کیا ہے, ان سے کوئی پوچھ نہیں رہا ہے کہ کیا ہوا ہے. اور یہ جو برقع پہن کر باہر نکلے تھے, ابھی ان کا بول بالا ہو رہا ہے. اور وہ جو حسام جو عورتوں کے ساتھ نکلی ہیں, وہ کہہ رہی ہیں پیچھے اور لڑکیاں تھیں, تو خود کیوں آئیں؟ وہاں بیٹھنا چاہیے تھا انہیں ان لڑکیوں کے ساتھ. تو یہ ساری جھوٹ کی ایک فضا بنا دی گئی ہے. اور میں میڈیا سے کہوں گا کہ اس وقت ایک پاکستان میں
ایکسٹریمزم اور ٹیررزم کے خلاف، دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف ایک مہم چل گئی ہے، وچ از ویری گڈ. کیونکہ میں تو 5 سال سے کہہ رہا ہوں پاکستان کو خطرہ انتہا پسندی، دہشت گردی سے سب سے بڑا خطرہ